वजारत दाखिला की जानिब से UAPA के तहत जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी और जम्मू कश्मीर इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तंजीमों पर पाबंदी आयद करने के बाद आज इंतज़ामिया ने जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी के दफ्तर से साइन बोर्ड्स रिमूव कर दिए। और इस सिलसिले में हम आपको वो एरिया दिखा सकते हैं, यहाँ पर सिक्योरिटी की इजाफी डिप्लॉयमेंट की गई है और जितने भी एंट्री और एग्ज़िट पॉइंट्स हैं उनको सील कर दिया गया है ताकि अमन कानून की सूरत हाल को बहाल रखा जाए और किसी भी मुमकिन सूरत हाल से निमटने के लिए फोर्सेस की इजाफी डिप्लॉयमेंट जो है उसको तैनात किया गया है। और ये कोशिश की गई है कि जो लॉ एंड ऑर्डर सिनेरियो है उसको हर हाल में मेंटेन रखा जाए। और हम आपको बता दें कि जो ये बैन है ये होम मिनिस्ट्री की जानिब से आयद कर दी गई है 5 साल की मुद्दत के लिए। और उसके बाद जो सियासी बयानबाजियाँ हैं वो तेज़ होती जा रही है, वो इस सिलसिले में दी जा रही है। और जहाँ गवर्नमेंट इस बैन को जस्टिफाई कर रही है, गवर्नमेंट का कहना है कि जो ये दोनों तंजीमें थी ये एंटी नेशनल सेंटिमेंट्स को भड़काने में मुलवस पाई गई है और जिसके तनाजुर में ये बैन जो है आयद कर दिया गया है। और इसके साथ साथ जो यहाँ की सियासी जमातें हैं, अगर PDP की बात करेंगे तो उन्होंने इसका रद्द-ए-अमल दिखाते हुए कहा है कि जो बैन है इसको हटा दिया जाना चाहिए था, इसको नहीं लगाना चाहिए था क्योंकि यहाँ के फंडामेंटल राइट्स का सवाल है, यहाँ के जो बुनियादी हुकूक है उसका सवाल है। लेकिन दूसरी जानिब जो होम मिनिस्टर है उन्होंने कड़ा रुख अख्तियार किया है कि किसी भी नेशनल या एंटी नेशनल सेंटिमेंट को जो है पनपने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और हर हाल में इस तरह के सेंटिमेंट्स को कुचलने की जो मोदी गवर्नमेंट है वो कोशिश करेगी। फ़िलहाल हम देखते हैं कि इससे आने वाले वक्त में और इस पर किस तरह की सियासी बयानबाजियाँ होती है या कोई सियासत होती है, वो आने वाला वक्त ही बताएगा। जो भी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट कर रही है उनको मालूम है कि कुछ जमातें हमेशा ये चाहती हैं कि जम्मू कश्मीर में जो वातावरण आज सही हो गया है, हमारा जो माहौल सही हो गया है, उसमें वो खलल डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमारी जो होम मिनिस्ट्री ने कुछ जमातों पे पाबंदी पहले भी आयद की है और अब भी, वो बहुत बेहतर है क्योंकि अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर से हमें 89-91 में जाना है। हम वो अब बर्दाश्त नहीं करेंगे। जम्मू कश्मीर में लोग अब अमन और तरक्की चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी जम्मू कश्मीर इसका वेलकम करती है, खैर मकदम करती है, खुश आमदीद करती है कि ऐसे संगठन जो संगठन कश्मीर में इंतहा पसंदी, मिलिटेंसी और दूसरी चीजों में मुलवस थे उसको फरोग दे रहे थे, उनको बैन करना। और जिनकी कोशिश हमेशा रही कि कहीं किसी न किसी तरीके से देश और जम्मू कश्मीर में अनरेस्ट किया जाए। जहां हम जम्मू कश्मीर आते आते देख रहे हैं कि ये दो मुख्तलिफ जो ऑर्गेनाइजेशन थी उन्होंने भी देश के खिलाफ बहुत बड़ी काम की है। जब हुर्रियत कॉन्फ्रेंस यहाँ एक्टिव थी, जब मिलिटेंसी अपने अरूज पे थी, तो ये दोनों जो ऑर्गेनाइजेशन है ये वजूद में आई थी और ये पाकिस्तान को सपोर्ट करी। और पाकिस्तान का जो डिजाइन है कि कश्मीर में आतंकवाद फैला जाए, जम्मू कश्मीर में आतंकवाद को बढ़ावा दिया और जम्मू कश्मीर में अनरेस्ट किया जाए, चाहे वो स्टोन पेल्टिंग के जरिए हो, चाहे वो टायर गैस, चाहे वो हड़ताल हो, चाहे वो कैलेंडर्स में। उन कैलेंडर्स में भी इन पार्टियों का बहुत बड़ा रोल रहा है। जो कैलेंडर 2019 से पहले आप जम्मू कश्मीर में देख रहे थे, जैसे कि यही पार्टियां एक फरमान, एक हुक्म सादिर करती थी कि आज किस रंग के कपड़े आपको पहनने और क्या खाना है, ये इनकी एक्टिविटीज रही है। कल जो फैसला हुआ, ये फैसला, हम इस फैसले को खैर मकदम करते हुए ऐसे जो इंडिविजुअल्स है या जिस तरह से ऑर्गेनाइजेशन है, देश से बढ़कर कोई नहीं है, कानून से बढ़कर कोई नहीं। कल खबर आई अवामी एक्शन कमेटी और इत्तेहादुल मुस्लिमीन और 5 साल की पाबंदी की। ये गैर जमहूरी इक़दाम है। चाहे ये था पहले अदालती कार्रवाई की जाती, अदालत इसमें अपना फैसला सुनाता, पता नहीं इनमें क्या अब जल्दी है। मैं इस पाबंदी को गैर कानूनी समझता हूँ और गैर जमहूरी समझता हूँ। ये उसी तरह का फैसला है। कश्मीरियों को रियासत जम्मू कश्मीर के बाशिंदों के पूछने के बगैर रियासत को 2 टुकड़े किए गए और वो स्टेटहुड के लिए मुतालबा करते हैं। ये उसी तरह का फैसला है। इस तरह कश्मीरी लोग दब नहीं सकते हैं, वो अपने हक के आवाज बुलंद रखेंगे। मैं यही तवक्का रखता हूँ इन गैर जमहूरी और गैर कानूनी इक़दामात से इज्तनाब किया जाए
اسی سے دوری ختم ہو سکتی ہے, اسی سے امن و امان کا ماحول بن سکتا ہے. اس طرح سے یہ امن و امان کا ماحول بننا مجھے مشکل نظر آتا ہے. مسلمین ہو یا عوامی ایکشن کمیٹی ہو, دونوں بینڈ حریت کانفرنس کا حصہ رہی ہے. یہ اس حریت کانفرنس کا حصہ رہی ہے جس حریت کانفرنس نے جموں کشمیر میں دیش کے خلاف جنگ چھیڑ کے رکھی ہے, جس حریت کانفرنس نے جموں کشمیر میں سٹون پیلٹنگ کروائی, جس حریت کانفرنس نے جموں کشمیر میں ہڑتالیں کروائی, جس حریت کانفرنس نے جموں کشمیر میں پتھر بازی کروائی, جموں کشمیر میں کیلنڈر دیے, یہ پارٹ اینڈ پارسل تھے اس حریت کانفرنس کے, چاہے وہ این ہو چاہے وہ گاپ ہو. یہ نیا بھارت ہے, مودی جی کا بھارت ہے, نیا جموں کشمیر میں. کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ جموں کشمیر کے امن کو پھر بگاڑنے کی کوشش کرے. جن کو دیش کے خلاف بولنے کی عادت پڑی ہے, جن کی آئیڈیالوجی ہے حریت کانفرنس کی ہے, جو جماعت اسلامی کا ایجنڈا چلاتے ہیں, ان کو یہ غلط لگنا ہی ہے. ہم یہی کہنا چاہتے ہیں, کوئی پولیٹیکل آرگنائزیشن ہو, کوئی گروپ ہو, کوئی انڈیویجول ہو, دیش کی ایکتا, دیش کی سیکیورٹی اور دیش کے خلاف جموں کشمیر سے کسی کو یہاں اس امن کے خلاف کام کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. دیش کی ایکتا اور دیش کی سیکیورٹی کے خلاف کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ دیش اور ہندوستان مخالف سرگرمی میں یہاں کرے. اس لیے جن کی عادت ہے, جن کی آئیڈیالوجی ہے حریت کانفرنس والی آئیڈیالوجی, جن کی آئیڈیالوجی ہے وہ جماعت اسلامی آئیڈیالوجی پہ چلتے ہیں, جن کی عادت ہے دیش کے خلاف بولنا, ان کو یہ غلط لگے گا. لیکن ہم وارننگ ان انڈیویجولز, ان گروپس اور ان آرگنائزیشن کو یہاں سے دینا چاہتے ہیں, سدھر جاؤ, نہیں تو آپ کے خلاف بھی بہت زبردست کارروائی کی جائے گی. یہ مودی کا بھارت ہے. اس مودی کے بھارت میں آتنکوادیوں کے آقا, آتنکوادیوں کے سپورٹرز, چاہے وہ زبان سے بولے, چاہے قلم سے بولے, چاہے گن ہاتھ میں لے, کوئی بھی جگہ نہیں ہے. بہت سختی کے ساتھ ان کو یہاں ڈیلیٹ کیا جائے گا. عوامی ایکشن کمیٹی اور اتحاد المسلمین پر پابندی عائد کرنے کا معاملہ اسمبلی میں بھی اٹھایا گیا. پی ڈی پی کے وحید پرہ نے 2 تنظیموں پر پابندی کا معاملہ اٹھایا. پرہ نے کہا کہ میروائس نے ہمیشہ بات چیت کی وکالت کی ہے اور کبھی تشدد کی حمایت نہیں کی ہے. انہوں نے اس پابندی کی مذمت کی اور تمام جماعتوں سے اس مسئلے پر متحد ہونے کی اپیل کی. رکن اسمبلی خورشید احمد شیخ نے کہا کہ ہر کسی کو اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا حق ہے. انہوں نے پابندی کے فیصلے کی مذمت کی. انہوں نے کہا کہ یہ جمہوریت کے لیے اچھا نہیں ہے. اگر آپ پارٹیوں کو پر پابندی لگاتے ہیں تو انہیں قومی دھارے میں کیسے لائیں گے؟ جتنی جو ہماری امپورٹنٹ سوشو ریلیجیس آرگنائزیشنز ہیں, خاص کر میروائس صاحب ابھی they initiated a dialogue, he tried to reach out to the people in India and the government of India. Unfortunately the response should have been constructive, لیکن ان کی آرگنائزیشن کو بین کرنا اور اتحاد المسلمین کو بین کرنا اور میروائس صاحب کی جو آرگنائزیشن ہے which has a legacy in Jammu and Kashmir, this is not just choking the voices, political voices, but also breaking the socio-religious space in Jammu and Kashmir and creating a rift in Kashmir. I think we condemn it in strongest words, and we want that all parties, irrespective of their ideologies and political lines, should support and stand with Mirwais. میں آپ کی وسادت سے بھی بولتا ہوں کہ میروائس کشمیر جو ہے وہ سب سے ماڈریٹ وائس ہے جموں کشمیر کی, اور ان کی آرگنائزیشن کو یا اتحاد المسلمین جو ہے, these are 2 organizations which have served to the cause of fabric and harmony in Jammu and Kashmir. کسی بھی طریقے میں میروائس صاحب never advocated violence or advocated disharmony in Jammu and Kashmir. He has appreciated the idea of dialogue and reconciliation in Jammu and Kashmir. اور response یہ ہونا چاہیے, انہوں نے جو initiate کی تھی engagement, جو process انہوں نے recently engagement کیا تھا وقف پہ with the Parliament of India, that should have been responded and well received. اور unfortunately اس طریقے میں ان کی آرگنائزیشنز کو بین کرنا, چاہے وہ عوامی ایکشن کمیٹی ہو, اتحاد المسلمین ہو, اور میروائس صاحب کی جو آرگنائزیشن ہے اس کو چوک کرنا, یہ ہم سب پہ this is an attack, and we stand with Mirwais Kashmir and we support him in this crucial time, and we want the ban to be revoked as soon as possible. شکریہ. ہم مذمت کرتے ہیں اس چیز کی, اور یہ جمہوریت کے لیے صحیح نہیں ہے. آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ ایک طرف سے میروائس صاحب یا دوسری جو پولیٹیکل ایکٹیوسٹس ہیں ان کو انگیج کیا جا رہا ہے بات چیت کے لیے, لیکن دوسری طرف سے بین کیا جا رہا ہے. تو ہمیں لگتا ہے کہ جمہوریت کے لیے صحیح نہیں ہے. تو
تو ہم مذمت کرتے ہیں اور ان چیزوں سے مسائل کا حل نہیں ہوگا. دیکھ لیجئے کہ ہماری جو پارٹی ہے عوامی اتحاد پارٹی پچھلے 10 سال سے جو ہے ہم الیکشن کمیشن آف انڈیا میں جو ہے ہم نے اپلائی کیا ہے رجسٹریشن کے لیے. ہمیں پارٹی رجسٹریشن اور ریکگنائزیشن نہیں مل رہی ہے. اسی طرح سے اگر آپ جماعت کو, اگر آپ دوسرے پولیٹیکل ایکٹیوسٹس کو اگر آپ بین کرتے ہیں, ان کو اگر آپ موقع نہیں دیتے ہیں, تو آپ کس طرح سے ان کو جو ہے مین اسٹریم میں لائیں گے؟ تو لہٰذا یہ ایک سیریس کنسرن ہے, سیریس ایشو ہے. بجائے اس کے کہ مرکزی سرکار کو چاہیے کہ کس طرح سے جو ہے ہر کسی کو مین اسٹریم میں لایا جائے, تو یہاں پہ جو ہے پارٹیز کو بین کیا جا رہا ہے.